अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। डियर स्टूडेंट्स, आपका कुरान लर्निंग बेसिक टू एडवांस चैनल पर वेलकम है। तो आज हमारा नूरानी कायदे की 13वीं तख्ती के 7वें हिस्से का सबक है और आज की इस वीडियो के अंदर इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल हम इन दो लाइनों और इन दो सतरों को और इनके अंदर मौजूद तमाम अल्फाज को इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल तजवीद के मुताबिक पढ़ना सीखेंगे। तो अगर आप रोज़ाना की बुनियाद पर घर बैठे कुरान पाक का नादरा तजवीद के मुताबिक सीखना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल रोज़ाना की बुनियाद पर इस चैनल पर कुरान पाक का सबक अपलोड किया जाएगा। मुकम्मल वीडियो को वॉच कीजिएगा, इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आपको बहुत फ़ायदा होगा। वीडियो को लाइक करें। आए बढ़ते हैं अपने सबक की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव ज़बर ता वत, ता ज़बर ता वत ता, रॉ ज़बर अलिफ रॉ वत ता रॉ, हमदा ज़ेर ई वत ता रॉ ई, बा ज़ेर बी वत ता रॉ ई बी वत ता रॉ ई बी। अब ये जो हमारे पास पहला लफ्ज़ है इसके अंदर हमारे पास पहला हरफ है वाव और वाव के ऊपर हमारे पास है ज़बर और वाव के बाद है ता और ता मुशद्दद है तो वाव को हम ता के साथ मिलाएंगे। किस तरह पढ़ेंगे? वाव ज़बर तावत, वाव ज़बर तावत, ता ज़बर ता। ये जो हुज्जे करने का तरीका है इसको अच्छे से समझा करें, यही बुनियाद होती है। वाव ज़बर तावत, ता ज़बर ता वत ता, रॉ ज़बर अलिफ रॉ वत ता रॉ। रॉ को हम यहाँ लंबा करेंगे, रॉ को एक अलिफ की मिकदार खींच के पढ़ेंगे। वत ता रॉ, हमदा ज़ेर ई वत ता रॉ ई। और जब हम हमजा को पढ़ेंगे तो इसकी मिकदार एक अलिफ से बढ़कर 3 अलिफ के बराबर हो जाएगी, यानी इसको 3 अलिफ से 4 अलिफ लंबा किया जाएगा। 3 अलिफ से 4 अलिफ का अंदाज़ा इस तरह हो सकता है कि आप अपनी बंद उंगली को यानी 3 उंगलियों को बंद उंगलियों को खोल कर देख लें या 3 खुली उंगलियों को बंद करके देख लें, ये 3 अलिफ की मिकदार इसकी बराबरी है या 3 सेकंड के बराबर कह लें। तो जब हम हमदा को पढ़ेंगे तो इसको हम 3 अलिफ के बराबर लंबा करेंगे क्योंकि मद का ताल्लुक हमदा के साथ है। वत्तरॉई, बा ज़ेर बी वत्तरॉई बी वत्तरॉई बी, वक्फन वत्तरॉइब वत्तरॉइब। आखिर से बा को साकिन कर देंगे वक़फ़ की हालत में। वाव ज़बर नून वन, नून खड़ी ज़बर ना वन ना, शीदेशी वन नाशी, तो खड़ी ज़बर तो वन नाशी तो, तादेटी वन नाशी तोती वन नाशी तोती। अब ये जो लफ्ज़ है इस लफ्ज़ के अंदर भी हमारे पास पहला हरफ है वाव और वाव के बाद हमारे पास नून मुशद्दद है तो वाव को हमने नून के साथ मिलाकर पढ़ना है। इसको पढ़ना है वाव ज़बर नून वन, वाव के ऊपर ज़बर पढ़ेंगे और इसको नून के साथ मिलाएंगे। वाव ज़बर नून वन, नून खड़ी ज़बर ना वन ना वन ना, नून के ऊपर हमने गुन्ना करना है, यानी इसकी आवाज़ को नाक में गुनगुना कर पढ़ने को गुन्ना कहते हैं। नून की आवाज़ को नाक के बांसे में पढ़ना ये गुन्ना कहलाता है। तो यहाँ गुन्ना करेंगे वन्ना और इसको लंबा करेंगे एक अलिफ की मिकदार। शींदेशी वन्नाशी वन्नाशी, तो खड़ी दबर तो वन्नाशितो, नून को भी और तो को भी दोनों को एक एक अलिफ की मिकदार लंबा करके पढ़ेंगे। तादेती वन्नाशितोती, वक्फन वन्नाशितोत। वाव ज़बर नून वन,
نون کھڑی زبر نا والنا زا زیر زی والنازی عین کھڑی زبر ع والنازعات تا زیر تی والنازعات والنازعات. اب یہ جو ہمارے پاس لفظ ہے اس لفظ کے اندر بھی ہمارے پاس جو شروعات میں لفظ ہے پہلا حرف ہے وہ ہے واو اور واو کے اوپر زبر ہے اور واو کو نون کے ساتھ ملائیں گے. واو زبر نون ون نون کھڑی زبر نا ون اور یہاں بھی نون کے اوپر گنا کریں گے. زا زیر زی زا زیر زی زی اس میں سیڑھی پیدا کریں گے. ون نازی عین کھڑی زبر ع والنازع والنازع زا نون کو اور عین کو زا کو لمبا نہیں کریں گے نون کو اور عین کو لمبا کریں گے ایک ایک الف کی مقدار. تا دیتی والنازعات وقفا والنازعات. واو زبر سین وس سین کھڑی زبر سا وسا بادر بھی والسابی حا کھڑی زبر حا والسابحا تا دیتی والسابحاتی سین کو اور ہا کو دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار لمبا کریں گے اور ان کے علاوہ کسی حرف کو بھی لمبا نہیں کریں گے. والسابحات وقفا والسابحات والسابحات حات ہا کو بیچ حلق سے ادا کریں گے. فا دبر سین فس سین دبر الف سا فسا فسا نہیں فسا. فا کو ادا کرنے کا طریقہ کار ہے نچلے ہونٹ کا وسط یعنی ہمارے دو ہونٹ ہیں جو نیچے والا ہونٹ ہے اس کا جو وسط ہے اس کو سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے کنارے سے لگائیں گے تو فا ادا ہوگا. دوبارہ دیکھ لیں اس کا مخرج نچلے ہونٹ کا وسط جب سامنے والے اوپر کے دو دانتوں کے کنارے سے لگے گا تو فا ادا ہوگا. تو اس لیے پڑھیں گے فسا بادر بھی فسا بھی قوف کھڑی زبر قو فسابقا قوف کو لمبا بھی کریں گے اور موٹا بھی. تا دیتی فسابقات وقفا فسابقات. فا دبر لام فل میم پیش مو فل مو دال دبر بادب فل مدب بادر بی فل مدبی فل مدبی. یہ جو یہاں با ہے اس کو آپ نے سختی کے ساتھ پڑھنا ہے. رو کھڑی دبر رو فل مدبرو اور رو کو آپ نے ایک الف کے مقدار لمبا کر کے پڑھنا ہے اور اس کو موٹا بھی کرنا ہے. تا دیتی فل مدبرات فل مدبرات وقفا فالمدبرات. اکثر لوگ یہاں لام کو لمبا کر دیتے ہیں فالمدبرات یعنی لام کو وہ کھینچ دیتے ہیں. اب یہاں لام کے اوپر آپ نے مد نہیں کرنی تو اس چیز کا آپ نے خیال کرنا ہے. فالمدبرات اس طرح سے اس کو پڑھیں گے. اب تمام الفاظ کو دوبارہ دیکھ لیں. والترائب والناشطات والنازعات والسابحات فالسابقات فالمدبرات. تو یہ تھا ہمارا آج کا سبق. میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سبق اچھے سے سمجھ آ چکا ہوگا. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اگر آپ چینل پر نئے آئے ہوں تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ چینل کو سبسکرائب فرما دیجیے گا. جزاکم اللہ خیرا بارک اللہ فیکم. اللہ حافظ.